बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अहबाब, आज हमारा जो जुमेरात है तो हमने आज ग्रामर पढ़नी है थोड़ी सी। तो उसमें आज हम जुमला बनाना सीखेंगे। मुकम्मल जुमला कैसे होता है वो आज हम सीखेंगे, ठीक है। और बहुत आसान है ये, कोई ऐसे ही नहीं इंग्लिश का उर्दू का, ये अरबी का है, बहुत ही आसान है। जरा देखिए। अल्हम्दुलिल्लाह, तर्जुमा सीखने के लिए ताल्लुक से तमाम अबवाब, खासतौर पर अस्मा की तामीर और ये सारी बातें हो गई। अब देखो, चलो आ जाओ। जुमला बनाने के लिए उर्दू या अंग्रेजी की तरह मुख्तलिफ जमानों और टेंसेस के लंबे लंबे जुमलों को याद करने की कतअन जरूरत नहीं पड़ती, बल्कि अरबी में हरकत यानी जेर जबर पेश के हरूफ से मकसद पूरा हो जाता है। जैसे अगर लिखूं ना कतबा, तो इसका माना क्या होगा? मुकम्मल जुमला है ये। क्या मतलब है इसका बुशरा, कतबा का? उसने लिखा। हाँ, अगर मैं कहूँ मना, उसने मना किया। ज़लमा। उसने जुल्म किया। अच्छा, अगर मैं कहूँ औज़ो, मैं पनाह मांगता हूँ। पूरा जुमला है ये, एक लफ्ज नहीं है। देख रहे हैं आप ना? एक लफ्ज नहीं है, पूरा जुमला आपने सीखा हुआ है। तो अगर आपको गर्दान आती है ना, माजी की और मुजारे की गर्दान, तो आपको बहुत सारे जुमले आते हैं। मैंने किया, उसने किया, तुमने किया, उन सब ने किया, तुम सब लड़कियों ने किया, हमने किया, मैंने किया, ये सब जुमले हैं, ठीक है। तो बहुत आसान है। इसके अंदर वर्ब भी होता है और सारा जमीर भी होती है। कतबा में क्या वर्ब है? देखो, लिखना। मैंने लिखा, उसने लिखा, कतबा उसने लिखा। तो पूरा पूरा जुमला होता है, ठीक है। अच्छा, जैसे कि हम पहले पढ़ चुके हैं कि अरबी में सिर्फ दो जमाने हैं, माजी और मुजारे, और बस। तो ये कितना आसान है। अस्मा से जुमले, अफआल से जुमले, गर्दान से जुमले। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे बनते हैं। देखो जुमले कैसे बनते हैं। अल्लाहो रहमानुन, ये पूरा जुमला बन गया है। अल्लाहो रहमानुन, ये जुमला कैसे बना है? अब आप देखो, अरबी में जुमले के दो पार्ट्स होते हैं। एक को कहते हैं मुबतदा और दूसरे को कहते हैं खबर। खबर तो आपको पता है कि खबर मैं देख रहा हूं, लेकिन मुब्तदा क्या है? जिसके बारे में खबर दी जाए उसको मुब्तदा कहते हैं। आप कहते हैं ना, अभी आपको जो जुमला आता है, आप कहते हैं अलजो वो जमीलुन। खबर क्या है? खूबसूरत है। खबर ये है, खूबसूरत है। क्या खूबसूरत है? अलजो वो मौसम खूबसूरत है। तो आप जिसके बारे में बता रहे हैं उसको क्या बोलते हैं? मुब्तदा। उसका नाम है मुब्तदा। जैसे शादी होती है तो एक दूल्हा होता है और एक दुल्हन होती है। अब ये नहीं होता कि असमतुल्ला और नगीना की शादी हो रही है। उनके नाम है असमतुल्ला, नगीना, लेकिन अब चेंज हो गया है। अब वो है, एक शोहर है और एक बीवी है, एक दूल्हा है और एक दुल्हन है। इस तरह आपको दुल्हा दुल्हन का नाम आता हो ना आता हो, फर्क नहीं पड़ता। इससे तो मुब्तदा और खबर से जुमला बनता है। सब मेरा बात समझ आ गई है? अलजो वो जिसके बारे में बताया जाए कुछ, और जमील जो बताया जाए। अब इसमें फर्क क्या होता है? दोनों में फर्क कैसे करेंगे हम लोग? जिसके बारे में बता रहे हैं ना, उसको प्रॉपर होना चाहिए, बस। प्रॉपर कैसे करेंगे? प्रॉपर कैसे होता है कोई लफ्ज? बुशरा, कोई लफ्ज अरबी में कैसे प्रॉपर होता है? खास कैसे बनता है? अल लगाते हैं अलिफ शुरू में। लाम लगाने से नाउन खास हो जाता है, शाबाश। या अगर कोई जमीर भी है तो वो खास है, जमीर। जैसे हुआ, हुम, ये सब खास है। अंता, अंतुम, अना, ये सब खास है। अच्छा, एक और भी है, नाम। लड़की का हो या लड़के का हो, जगह का नाम हो या कुछ भी हो, वो भी खास होते हैं। खास है ये, खास खास खास। इशारा भी खास है। इशारा भी, हाजा हुआ हाजा, तो। जालिका, ये सब खास है। ठीक हो गया? अब ये याद रहेंगे, ये बातें याद रहेंगी। जी सर। हाँ, जी अब सर। देखो, अब देखो। मैं तर्जुमा आपसे पूछ रहा हूँ। हाजा किताबुन, एक खास है और एक आम है, दूसरा आम होगा, खबर आम होगी। बताओ क्या तर्जुमा करूं इसका? ये ये किताब है। किताब है। ये किताब है, बाकायदा से है, पूरा जुमला। क्यों ये हम है कर रहे हैं? इसलिए कर रहे हैं कि पहला लफ्ज मुब्तदा खास होता है और खबर आम होती है, बस इतनी सी बात है। अच्छा चलो, मैं एक और करता हूं। अंता जमीलुन, बताओ तर्जुमा। तुम खूबसूरत हो। उषा,
तुम खूबसूरत हो, आप खूबसूरत हैं। ये तो आप दोनों का इस पे इत्तेफाक हो गया, तो बहुत शुक्रिया नवाजिश तारीफ करने की। लेकिन ये ठीक है, बिल्कुल सही कहा आपने, अंत जमीलुन, तुम खूबसूरत हो। क्या बात है, बहुत शुक्रिया जी। अच्छा, अब एक और बात बताऊं। पाकिस्तान कदीमा, ये मैंने कदीमा क्यों मुअन्नस लिखा है? मुल्क का नाम है। मुल्क का नाम मुअन्नस होते हैं, हाँ जी। इसका तर्जुमा क्या है? पाकिस्तान एक पाकिस्तान मुल्क है। पुराना है। पुराना है, बाकायदा से है। अच्छा ठीक हो गया, बस अब ये आपको समझ आ गई, उम्मीद है जो समझ आ गया आपको बुशरा। जी जी सर। जुमला ये होता है, बस इतनी सी बात है। अब यहाँ जरा कुरान मजीद के रूह से देखते हैं। अल्लाह रहमानुन, अल्लाह क्या है, बड़ा मेहरबान है। मुहम्मदुन रसूलुन, क्या तर्जुमा करूं, मोहम्मद रसूल हैं। एक खास और एक काम कहाँ है? मोहम्मद खास है, रसूल जो है वो खबर। आम है। एक खास कहती है तो दूसरा आम होता है ना लड़की। अब बताओ, जी सर। मोहम्मद क्या है और रसूल क्या है? मुब्तदा क्या मोहम्मद है, खास है। मुब्तदा? मोहम्मद मुब्तदा है, रसूल खबर है। शाबाश, शाबाश, मुब्तदा है और ये खबर बता रहे कि वो रसूल है। अच्छा जी, अर रजुलु मुजाहिदुन, आदमी मुजाहिद है। बताओ, खास और आम कहाँ है? और और रजुल रजुल मुर्तदा। मुब्तदा है, मुजाहिद खबर है। मत कम हो, मारा बोल के खबर दगा वास में। अब सब होते सब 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 होते चले तो खबर सुना तो होते सब। शाबाश, सभी माता हुआ शाबाश। अच्छा जी, अर्रजुल मुजाहिदुन, आदमी मुजाहिद है, तो अर्रजुल खास हो गया, मुजाहिद आम हो गया। अर्रजुल का नाम मुब्तदा है और खस की खबर है कि वो मुजाहिद है। आपको समझ आ गई ना? अब यहाँ वो लिख के बता रहे हैं आपको। इस जुमले में पहले लफ्ज को मुब्तदा कहते हैं या जिसके मुतल्लिक खबर दी जा रही हो। दूसरे लफ्ज को खबर कहते हैं जो मुब्तदा के मुतल्लिक कोई खबर है। उमूमन पहले लफ्ज से पहले अलिफ लाम और उसके आखिरी हर्फ पर पेश लगती है। दूसरे लफ्ज के आखिर में हर्फ पर दो पेश लगते हैं। इस जुमले में ऐसा करने से हे के मानो पैदा हो जाता है। जब आप एक खास रखते हैं दूसरा आम रखते हैं ना, तो हे का माना खुद निकल आता है। पहले लफ्ज पर अगर अलिफ लाम लगा हुआ हो तो एक पेश बाकी रह जाता है, बस। मुब्तदा और खबर में कभी भी दूसरे लफ्ज पर अलिफ लाम नहीं होता। मुब्तदा और खबर में कभी भी दूसरे लफ्ज पर अलिफ लाम नहीं होता, ये आपने नोट कर लेना है, 5 बातें हैं बस। अब तर्जुमा कर सकती हैं, अल इस्लाम दीनुन। इस्लाम दीन है ना, दीन हाँ, इस्लाम है। दीन का मतलब क्या होता है लड़की? मजहब। दीन का मतलब देखो, दो हैं, दो। एक का मतलब होता है बदला। हाँ, कमांडे के पपिंजर वाले खर्च सुबह बस के और अच्छा जी, बदला एक बदला है और दूसरा इसका है जी, मतलब होता है सिस्टम, निजाम। ये याद रहेगा इंशाल्लाह बुशरा, कुरान मजीद में जब इस्तेमाल होगा दीन, तो इसके ये दो माने जी। होंगे, ठीक है। मालिक यौमिद्दीन, अद्दीन इंदल्लाहिल इस्लाम। अच्छा, काबतुन किबलतुन। हाँ, काबा किबला है। हाँ, चूंकि काबा खास है ना, और किबला तो आम होता है, किबला तो कभी ये होता है कभी वो होता है। अल्लाह रब्बुन, अल्लाह रब है। अल इंसान अजूलुन, इंसान अजीब अजील है, अजूल है। मोहम्मदुन नबीयुन जाहिदुन कवियुन, अल किताब मुकद्दसुन कुरआनुन मजीदुन, अल वलदु मरीदुन, अल कुरआन हक्कुन, अल माउ बारिदुन, जैदुन आलिमुन। मर्द पाकबाज है। तर्जुमा कर सकते हैं सुमेरा, बुशरा? और रजुलन तैयब। सब आउट बेचर आ गई। तबे तबे से मुआरे हाँ, हो कहाँ तारा से
الرجل الرجل صالح طيب صالح صالح الرجل صالح اللہ خالق ٹھیک ہے زاہد امین ٹھیک ہے أمين سمیرا بولو کچھ یہ کیا کروں عابد کبھی ہے العابد قوي آگے الله الله واحد واحد اچھا آگے النبي بشير بشیر بشرا یہ لڑکی بڑی تیز ہے ویسے ہیں کہ نہیں ما شاء الله ماشاء اللہ ماشاء اللہ نظر نہ لگ جائے اچھا جی جس طرح اردو میں مرد کے نام رشید کے ساتھ ہا لگا کے رشیدہ بن جاتا ہے نا اسی طرح عربی میں مذکر کے ساتھ گول تا لگا دینے سے مؤنث بن جاتا ہے عابدن سے عابدہ کبیرن سے کبیرہ البنت حافظہ البنت حافظۃ لڑکی حافظہ ہے نعیمۃ کبیرۃ نعیمہ بڑی ہے الاخت صالحۃ زاہدہ صائمہ اچھا جی کتاب کا مطلب کوئی کتاب مگر کتاب سے پہلے عربی میں الف لام لگا دینے سے ایک مخصوص کتاب الکتاب جس میں معرفہ کہلاتی ہے اور تنوین حرکت میں بدل جاتی ہے جیسے کتابن سے الکتابو یا نبیون سے النبیو اچھا جی اب آپ کو سمجھ آ گیا جملہ بنا سکتی ہیں لڑکی جی سر جی سر اوکے شاباش اب دیکھو کبھی کبھی ایسے ہوتا ہے لڑکی کہ جو خبر ہوتی ہے وہ دو لفظ سے مل کے آ جاتا ہے جیسے آپ کہتے ہیں نا الجو جمیل موسم خوبصورت ہے کبھی کہتے ہیں موسم بہت خوبصورت ہے تو آخر میں لگا دو جدن ٹھیک ہے آپ نے الجو جمیل جدن الماء کثیر جدن دیکھ رہے ہیں آپ پانی بہت زیادہ ہے جی اس طرح بھی آ سکتا ہے ٹھیک ہے لیکن پہلا لفظ آپ کا خاص ہونا چاہیے یہ ہے آسان طریقہ ہمارا خبر سیکھنے کا متخبر سیکھنے کا ٹھیک ہے آپ کو میں دو ویڈیو شیئر کروں گا ٹھیک ہے ایک ویڈیو یہ شیئر کروں گا آج والی شیئر کروں گا اور ایک دوسری بھی شیئر کروں گا آپ کے ساتھ ٹھیک ہے آپ نے خود سے جملے بنانے ہیں ٹھیک ہے بہت آسان ہے یہ بہت آسان ہے ٹھیک ہے دیکھا آپ نے نا بشرا کتنا آسان ہے یہ جی سر بس اتنا اتنی سی بات ہے یہ ہے جملہ آپ کا اب آپ کوئی جملہ مجھے بتاؤ ڈیلی لائف کا جملہ بناؤ ذرا کوئی مجھے بتاؤ آپ کہتے ہیں نا انا استيقظو پورا جملہ ہے نا آپ صرف جی استيقظو بھی کہہ دیں گے تو وہ بھی کافی ہے استيقظو میں جاگتی ہوں بس اور اگر دو کرنا ہے تو مبکرن کر دو دیکھ رہے ہیں نا یہ جملہ ہے پورا اچھا اگر میں کہوں ناشتہ ٹھنڈا ہے الفطور بارد دوبارہ بولو کیا ہے بالکل ٹھیک بولا بولو ذرا الفطور بارد اب دیکھو تھوڑا سا نا ٹھیک بولتی ہیں لیکن وہ تھوڑا سا غلط کر دیتی ہیں جیسے تھوڑا سا لہجہ ہوتا ہے نا تھوڑا سا لہجہ غلط کر دیتی ہیں اب بالکل ٹھیک بول رہی ہیں آپ لیکن وہ غلط بول رہی ہیں بتاؤ یہ کیا لفظ ہے الفطور بولو دوبارہ بولو الفطور را پہ کیا کروں را کے ساتھ کیا کروں کیا لگاؤں اس کے اوپر فطور ہاں فطور دیکھو اتنی سی بات سمجھ سکتی ہیں الفطور اتنی سی بات سمجھ بارد سکتی ہیں کہ الف لام یہ بالکل مخالف ہے تنوین کے یا یہ آئے گا صحیح یا صحیح آئے گا دونوں میں سے ایک آ سکتے ہیں جو سوکنے ہیں دونوں صحیح سوکنوں سے بھی زیادہ سخت ہے یہ ایک دوسرے آ ہی نہیں سکتے ٹھیک ہے نا کبھی نہیں آ سکتے تو الفطورو ہوتا ہے ہمیشہ ٹھیک ہے الفطورو جی آگے بتاؤ دوسرا لفظ کیا تھا بارد ٹھنڈا ہے بار دن کر دوں یا بار دو کر دوں باردن بھی ہو سکتا ہے ہے دونوں ہو سکتے ہیں باردن ہوگا نا بار ایک دن وہ ہوگا ہے اس لیے کہ الف لام نہیں ہے نا
اور یہ کامن جی جی کامن کی علامت یہ ہے کہ وہ تنوین ہوگی اس کے اوپر۔ الفطور باردن، ناشتہ ٹھنڈا ہے۔ اچھا چلو اسی طرح بتاؤ، پانی ٹھنڈا ہے، نہا رہی ہیں، پانی ٹھنڈا ہے، بتائیں۔ الماء باردن، بار اچھا روٹی ٹھنڈی ہے، سمیرا ہیلپ۔ الخبز الخبز بارد. الخبز بارد، الرغیف بارد، شاباش۔ اچھا اگر میں کہوں آپ سے پھل، فروٹ جو ہے وہ تازہ ہیں، ہاں الثمر. الفاکہۃ، ہاں دیکھو اگر میں کہوں گا نا الفواکہ، الفواکہ طازجہ تن، ٹھیک ہے، فروٹ کیا ہیں وہ تازہ ہیں، یا الثمر طازجن کر دو، پھر طازجن، یہ مذکر ہے تو یہ مذکر ہونا چاہیے، شاباش، ٹھیک ہو گیا، زندہ باد زندہ باد زندہ باد۔ دن خوشگوار ہے، یہ دن خوشگوار ہے، یہ الیوم دن، سعید، شاباش، الیوم سعید، یا الیوم منور، الیوم حاضا، الیوم ذاکا، ٹھیک ہے، اور کہیں گے حاض الیوم منور، شاباش، بہت اچھا ہو گیا، بہت اچھے۔ اور ذرا ڈیلی لائف کے بتاؤ ذرا جملے مجھے، اور ڈیلی لائف کے آپ بنا سکیں گے، ڈیلی لائف کے جملے بنا سکیں گے بشرا، جی سمیرا، سر، جملے بنا دیں گے 10 جملے بالکل ڈیلی لائف کے، جو آپ کی زندگی سے کام رکھتے ہو، جو آپ بول سکیں بار بار کہ ہاں یہ ٹھیک ہے، ہاں یہ بول سکتے ہیں نا؟ جی سر. ہاں جی، ٹھیک ہے ٹھیک ہے لڑکی، بشرا آپ نے بھی کرنا ہے، ٹھیک ہے، جی سر، جی سر، 10 جملے خود سے بنائیں، اسے نہ دیکھیں سمیرا کو، اپنے بنائیں، اور پھر ہم ٹھیک کر دیں گے اس کو، ہم انشاءاللہ کل ٹھیک کر دیں گے، ٹھیک ہے، یہ آپ کا فائدہ ہوگا جی اس میں سر۔ سے۔ اچھا آپ لوگوں نے جو ہے وہ گنتی مکمل کر لی، ٹھیک ہے، اب مجھے بتائیں دنوں کے نام اپنے سیکھ لیے، دوبارہ ایک دفعہ دنوں کے نام سننا چاہوں گا میں، جی سنائے ذرا۔ جی بشرا جان۔ سر، السبت، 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 الواحد، الاثنين، ہوں، ہاں بولو، يوم السبت، يوم السبت، ہاں يوم الواحد، يوم آه، الثلاثة، يوم الأربعاء، يوم اچھا دیکھو آپ کے پاس الخميس. دنوں کے نام لکھے ہوئے ہیں، سر لکھے تو ہوئے تھے مگر ابھی کھلے نہیں ہوئے، کھولے نہیں ہوئے کیا مطلب؟ یعنی کہ کاپی میں لکھے ہیں۔ اچھا اچھا ٹھیک ہے، اب دیکھو آپ نے نا اس کو یاد کرنا ہے، کل ہم نے اس طرح یہ سننا ہے آپ سے، ٹھیک ہے، ایام الاسبوع ہم نے یاد کرنے ہیں، دنوں کے نام یاد کرنے ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ یوم الاحد سے شروع ہوں گے، یوم الاحد سے، ٹھیک ہے، یوم الاحد سے شروع کریں گے، اور ہم آگے چلتے جائیں گے چلتے جائیں گے چلتے جائیں گے، ٹھیک ہے جی، اور کیسے پڑھیں گے یہ میں آپ کو دکھاتا ہوں ابھی، یہاں اللہ کرے مجھے مل جائے کوئی پیارے سے زبر زیر کے ساتھ، زبر زیر آپ کو لگانا چاہیے تھا لیکن کیا کریں، آپ کو دکھائی دے رہا ہے یہ کیا لکھا ہوا ہے یا باریک ہے بہت زیادہ؟ جی سر. دیکھو یہ لکھا ہوا ہے بشرا، دیکھو یوم الاحد، بولیں ذرا میرے پیچھے پڑھیں، یوم الاحد، يوم الأحد، یوم الاثنین، يوم الاثنين، یوم الاثنین، يوم الاثنين، یوم الثلاثاء، يوم الثلاثاء،
हाँ, यौम अल अरबिआ, يوم الأربعاء. यौम अल يوم अरबिआ, الأربعاء. यौम अल खमीस, يوم الخميس. यौम अल जुमुआ, يوم الجمعة. जुमुआ, جمعة. शाबाश, यौम अल सब्त, يوم السبت. वेरी नाइस, माशाल्लाह माशाल्लाह। अब आपको ना इसको 40 मरतबा पढ़ना है, 40 मरतबा। और आप देखेंगे इसके बाद जादू कि आप एक सांस में सुनाएंगी, सुमेरा की तरह। सुमेरा सुनाओ जरा बच्चे। يوم السبت يوم الأحد يوم الاثنين يوم الثلاثاء يوم الأربعاء يوم الخميس يوم الجمعة. देखा आपने कि ये लड़की ऐसे पढ़ती है, तो आपने भी ऐसे पढ़ना है। शाह, ये सब कुछ ठीक हो जाएगा इंशाअल्लाह ताला। إن شاء الله. ला बास इंशाअल्लाह, यकुन खैर व खैर व खैर। ये भी अच्छा बना हुआ है। चले हबाब, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। सलामत रहें और मिलते हैं कल आपके जुमलों के साथ इंशाल्लाह। और फिर आपके ये दिन भी सुनूंगा। आपने खुद मुझे सुना देना है, ठीक है? मुझे याद नहीं रहेगा, आपने सुनाना है इंशाल्लाह, ठीक है? खुद इंशाल्लाह, आपने कहा मुझसे सुन ले जरा। चलें, सलामत रहें अहबाब। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। وعليكم السلام السلام ورحمة ورحمة الله. الله.